बलूचिस्तान के ज़िला पंजगोर में खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन, भारतीय हिमायत याफ्ता 6 खारजी जहाज़ों हासिल। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन में दहशतगर्दों के कई ठिकानों पर छापे मारे गए। हलाक दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद, IEDs और गाड़ी बरामद। फितनल हिंदुस्तान के हलाक दहशतगर्द मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। इलाके में मौजूद किसी भी भारतीय सरपरस्ती याफ्ता दहशतगर्द के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। 6 दहशत गर्दों को जहन्नुम रसीद करना अमन के क़याम के लिए अहम पेशरफ्त करार। सदर मुमलिकत ने कहा, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशत गर्दी के खिलाफ कार्रवाइयाँ मुंतक़ी अंजाम तक जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म ने कहा, हुकूमत पाकिस्तान मुल्क से दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर दाखिला ने कहा, दहशत गर्दी के खिलाफ कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क में तिजारती अदालतों के क़याम के लिए 8 रुकनी कमेटी कायम कर दी। कमेटी मुल्क में तिजारती अदालतों के क़याम के लिए अपना ड्राफ्ट तैयार करेगी। 45 दिन में अपनी रिपोर्ट वज़ीर आज़म को पेश करेगी। वज़ीर आज़म ऑफिस के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ कमेटी की सरबराह होंगे। मोटरवे गैंग रेप केस, एलोन मस्क की पाकिस्तान के अदालती फैसले की खुलकर तारीफ। मोटरवे गैंग रेप केस के मुजरिमों के सजाए मौत बरकरार रखने के लाहौर हाई कोर्ट के फैसले का खैर मकदम। लाहौर हाई कोर्ट ने बुध को मोटरवे गैंग रेप केस के मुजरिमों आबिद मुल्ही और शफकत बग्गा की सजा की खिलाफ अपीलें खारिज कर दी थीं। एलोन मस्क ने कहा, मगरिब को भी पाकिस्तान जैसे बहादुराना फैसले करने चाहिए। ईरान और रूस के दरमियान $25 अरब के एटमी ताउन के मुआहदे पर दस्तखत। हॉर्मुज़ मनसूबा ईरान का सबसे बड़ा एटमी मनसूबा करार। मॉस्को में मुनक़दा ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस से ईरान के सफ़ीर काज़िम जलाली का खिताब। कहा, बुशहर न्यूक्लियर पावर प्लांट के दूसरे और तीसरे यूनिट्स ज़ेर तामीर हैं। मनसूबा रूस की सरकारी एटमी कंपनी रोसातूम और ईरानी निजी शोबे के इश्तराक से मुकम्मल किया जा रहा है। आलमी यौम माहौलियात 2026 के मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी का खुसूसी पैगाम। मौसमियाती तब्दीली दुनिया और पाकिस्तान के लिए एक संगीन चैलेंज है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान आलमी बरादरी के साथ मिलकर कुर्रायाज़ के तहफ़्फ़ुज़ के आज़म का अदा करता है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा, पाकिस्तान ग्रीन हाउस गैसों के अखराज में कम हिस्सा डालने के बावजूद मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासिर होने वाले ममालिक में शामिल है। बशकीक में मोहसिन नकवी और ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी की अहम मुलाकात। पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात और खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। कशीदगी में कमी और दाखिली सलामती उमूर पर तफसीली गुफ्तगू। खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों पर इत्तफाक किया गया। दोनों वज़राए ख़ारजा ने इस बात पर जोर दिया कि खित्ते में पायदार अमन, इस्तेहकाम और सलामती के सिफारती कोशिशों का तसलसल इंतहाई ज़रूरी है। इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर ने आज़ाद कश्मीर में आम इंतख़ाबात की तारीख का ऐलान कर दिया। आज़ाद कश्मीर में आम इंतख़ाबात 27 जुलाई को होंगे। गुज़िश्ता रोज़ आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली ने कश्मीरी महाजरीन की 12 नशिस्तें बरकरार रखने की करारदाद मंजूर कर ली। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली की जानिब से मंजूर करदा करारदाद में कहा गया, महाजरीन की नुमाइंदगी तारीख़ी और आइनी हकीकत है। आज़ाद कश्मीर में एहतजाज की कॉल के पेश नज़र सिक्योरिटी इंतजामात मज़ीद सख्त।
آزاد کشمیر حکومت نے وفاق کو سیکیورٹی فراہم کرنے کی درخواست کر دی۔ وفاقی حکومت نے اسلام آباد پولیس کے جوانوں کو آزاد کشمیر بھجوانے کا فیصلہ کر لیا۔ وفاقی پولیس کے 1500 سے زائد جوان آزاد کشمیر میں ڈیوٹی دیں گے۔ 1 DIG، 2 SSPs اور 4 SPs بھی نفری کے ہمراہ ہوں گے۔ نیپرا نے اپریل کی فیول ایڈجسٹمنٹ پر بجلی 1 روپے 19 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی۔ نوٹیفیکیشن جاری، کراچی سمیت ملک بھر کے صارفین پر اضافے کا اطلاق جون کے بلوں میں ہوگا۔ CPPA نے 1 روپے 73 پیسے فی یونٹ اضافے کی درخواست دی تھی۔ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کے تحت بجلی 1 روپے 98 پیسے فی یونٹ سستی کر دی گئی۔ صارفین کا کہنا ہے 73 ارب روپے سے زائد کا ریلیف ملے گا۔ جون، جولائی اور اگست میں بھی بجلی سستی، جبکہ لائف لائن صارفین مستثنی ہوں گے۔ پاکستان رینجرز سندھ کی خفیہ اطلاع پر کارروائی۔ کراچی کے علاقے اسکیم 33 سے ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث 3 ملزمان گرفتار۔ شناخت عبداللہ، ندیم احمد اور جنید ولد ابراہیم کے ناموں سے ہوئی۔ ملزمان کے قبضے سے 30 بور پسٹل، بمہ میگزین اور نقدی برآمد۔ رینجرز ترجمان کے مطابق ملزمان جمالی پل، سمیرہ چوک اور ملحقہ علاقوں میں متعدد وارداتوں میں ملوث تھے۔ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان کی عالمی سطح پر ایک اہم کامیابی۔ انٹرنیشنل کونسل فار ہارمونائزیشن میں مبصر کا درجہ حاصل ہے۔ ریو ڈی جنیرو میں منعقدہ ICH اجلاس کے دوران ڈریپ کو اعزاز ملا۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے ڈریپ کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا، ICH میں مبصر کا درجہ ملنا پاکستان کے لیے ایک تاریخی کامیابی ہے۔ اس پیش رفت سے شفافیت، کارکردگی اور فارماسیوٹیکل شعبے پر اعتماد بڑھے گا۔ پاکستان کی معاشی بحالی سے بہتر معیشت اور ترقی کے نئے سفر کا آغاز۔ رواں سال ملک کی معاشی ترقی کی شرح 7.3% رہی۔ معیشت کا حجم بڑھ کر $452 ارب تک پہنچ گیا۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار مالی نقصان کم ہو کر صرف 7.0 رہ گیا۔ حکومت نے بہتر مالی انتظام کی وجہ سے تقریباً 4 ٹریلین کا قرض وقت سے پہلے واپس کر دیا۔ غیر ملکی کرنسی کے ذخائر بھی بہتر ہو کر $17 بلین سے زیادہ ہو گئے۔ پاک چین دوستی ایک مضبوط اور قابل اعتماد شراکت داری کی بے مثال علامت ہے۔ پاک چین دوستی اسٹریٹجک تعاون، باہمی اعتماد، مشترکہ مفادات اور طویل عرصے پر مشتمل شراکت داری پر قائم ہے۔ چینی جریدے گلوبل ٹائمز کے مطابق گزشتہ 75 سال سے عالمی سطح پر بدلتے حالات، سیاسی تبدیلیوں اور معاشی اتار چڑھاؤ کے باوجود پاک چین دوستی انتہائی مضبوط ہے۔ تمام چیلنجز کے باوجود پاکستان نے ہمیشہ عالمی سطح پر چین کا ساتھ دیا۔ پاکستان نے چین کو ایک شراکت دار نہیں بلکہ قابل اعتماد دوست سمجھا۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن کی قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کو 4 کروڑ 50 لاکھ روپے کی ادائیگی۔ اس رقم میں وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے FIH ورلڈ کپ انعامی رقم اور ایڈوانس ڈیلی الاؤنس بھی شامل ہیں۔ صدر PHF معین الدین وانی کا کہنا ہے، ہر کھلاڑی کے لیے تقریباً 7 لاکھ روپے پرو لیگ اور 15 لاکھ کی رقم FIH ورلڈ کپ میں کوالیفائی کرنے کی مد میں شامل ہے۔ اور اداکارہ مومنہ اقبال کو ہراساں کرنے کے معاملے پر نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے رکن پنجاب اسمبلی سابق چدھر کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پیکا ایکٹ کے تحت درج مقدمے میں مدعی کے مطابق ثاقب چدھر، ان کی اہلیہ اور ساتھیوں نے بلیک میلنگ کی اور دھمکیاں دیں۔ ملزم نے دھمکی دی کہ اگر شادی نہ کی گئی تو متعلقہ ڈیٹا لیک کر دیا جائے گا۔ مومنہ اقبال کی بہن نے دھمکیوں سے متعلق ویڈیو نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کو فراہم کر دی۔